अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अवामी ओपिनियन के साथ मैं हूं मोहम्मद उसामा। आज का व्लॉग हम शुरू करते हैं। आज के व्लॉग शुरू करने से पहले मैं अगर आप लोगों को बताऊं कि आज के व्लॉग के अंदर हम किन किन मौज़ूआत के ऊपर जो है वो तजिया करने वाले हैं। तो आज के मौज़ूआत जो आज के इस व्लॉग के मौजू होंगे वो दरअसल होंगे। आज के इस व्लॉग के पहले हिस्से के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे इलेक्शन के बारे में। एक्सपेक्टेड है कि 90 दिन के बाद जो है वो इलेक्शन होने जा रहे हैं। और इसी तरह से व्लॉग के दूसरे हिस्से के अंदर हम जिक्र करेंगे फ़लस्तीन के बारे में, और इसी तरह से इसी व्लॉग के एंड पे हम लोग जिक्र करेंगे परवेज़ लाई के बारे में। परवेज़ लाई ने कुछ अदालत पेशी के दौरान कल कुछ अहम बयान दिए हैं, उन बयान को डिस्कस करेंगे कि परवेज़ लाई का इशारा किस तरफ था और परवेज़ लाई क्या कहना चाह रहे थे। ढके छुपे लफ्ज़ों के अंदर उन्होंने बहुत सारी हकीकत इस आवाम के सामने दोबारा रखी है, आल दो आवाम पहले से जानती है। तो चलिए हम शुरू करते हैं इस व्लॉग के पहले हिस्से में। जैसे मैंने कहा कि इलेक्शन के ऊपर, तो इस व्लॉग के पहले हिस्से के अंदर इलेक्शन एक्सपेक्टेड है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो 28 जनवरी को इलेक्शन करवाने जा रहा है। अगर ये इलेक्शन कमीशन 28 जनवरी को इलेक्शन अनाउंस करता है तो वो उसकी वजह क्या है कि पिछले एक साल से जो है वो इन लोगों ने 17 माह से जो जुल्म बर्फियत जारी रखी है, उसके बाद ये क्या पीडीएम की क़यादत जो है वो पीडीएम की पार्टीज़ जो हैं वो इलेक्शन में जाने की काबिल हैं। और अगर इलेक्शन में जाती हैं तो इस तरह पीटीआई की क्या पोजीशन होगी, तहरीक इंसाफ की क्या पोजीशन होगी, वो अपने आप को किस जगह खड़ा पाते हैं। क्योंकि उनकी आलमोस्ट जितनी भी पुरानी लीडरशिप थी सबको जो है वो इनसे इलेक्शन से बाहर करने के लिए डिफरेंट पार्टीज़ में ज्वाइन करवा दिया गया है, या वो लोग रूपोश हैं। तो हम ये सारा डिस्कस करेंगे अभी पहले हिस्से के अंदर। पहले हिस्से में जैसे मैंने जिक्र किया कि 28 जनवरी का एक्सपेक्टेड है कि इलेक्शन होने जा रहा है। तो उसकी वजह क्या है, उसका अगर बैकग्राउंड मैं आपको बताऊं तो इन लोगों को आपको याद होगा कि आईएमएफ ने लास्ट टाइम भी जो इंस्टॉलमेंट दी थी उसकी बेसिक शर्त यही थी कि अवाम को जो है वो एक तो रिलीफ दिया जाए, दूसरे नंबर पर यह था कि अवाम का हक़ हुक्मरानी को तस्लीम किया जाए। इसी तरह से अब तक की इतलात यही हैं कि अब तक जो है वो मुख्तलिफ ममालिक जो है वो इस बात पर प्रेशराइज़ कर रहे हैं कि आपके मुल्क में जो है जमहूरी मुल्क होने के बावजूद जमहूरियत रायजुल अमल नहीं है। तो आप लोग उसको चाहे लूली लंगड़ी जमहूरियत कायम करें, लेकिन जैसे भी करें उसको जो है वो इलेक्शन करवाएं, और इलेक्शन करवा के जो है वो एक जैसी भी हुकूमत बनानी है आप एक सिविलियंस की जो है वो गवर्नमेंट लेके आएँ। इस तरह से जो है वो अभी निगरान गवर्नमेंट का एक टर्नओवर जो होता है वो भी कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद स्टिल अभी अगर निगरान हुकूमत चल रही है तो निगरान हुकूमत के जो है वो कोई भी मुल्क उनके साथ ताल्लुकात नहीं रखना चाहता, कोई भी मुल्क उनको जो है वो कर्जे की किस्त नहीं देना चाहता, कोई भी जो है वो आईएमएफ हो गया, वर्ल्ड बैंक हो गया, वो उनको जो है उनके साथ कोई ऐसा एग्रीमेंट नहीं करना चाहते जो कल को आने वाले टाइम के अंदर जो सिलेक्टेड गवर्नमेंट होगी, जो इलेक्टेड गवर्नमेंट होगी, जो इलेक्शन के थ्रू आई हुई गवर्नमेंट होगी, उसके साथ वो हम कंटिन्यू ना कर पाएँ। और इस निगरान हुकूमत के एग्रीमेंट को इस वजह से वो लोग जो भी टेबल टॉक करना चाहते हैं वो एक जो है वो अपनी इलेक्टेड गवर्नमेंट के साथ जो है वो टेबल टॉक करना चाहते हैं कि उनके साथ बैठ के कुछ एग्रीमेंट किए जाए। इसी तरह से अगर आप देखें कि यूरोपियन ममालिक जितने भी हो गए, अमेरिका हो गया, तो उन ममालिक के अंदर जैसा भी है वो जो भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिशें करते हैं, लेकिन जो है वो जमहूरियत को सपोर्ट करते हैं। जमहूरियत को सपोर्ट करने की उनकी रीज़न वहाँ की अवाम है, वेल एजुकेटेड अवाम है, कि वहाँ की अवाम उन पर प्रेशराइज़ करती है कि आप लोग जो है वो ऐसी एक्टिविटीज़ में क्यों इन्वॉल्व होते हैं जहाँ जमहूरियत किसी मुल्क की जो है वो डीरेल हो। तो इस वजह से अब जो है वो अतलात अभी तक की यही है कि इन बैरूनी ममालिक ने जो है वो पाकिस्तान के अदारों को, पाकिस्तान के जो है वो डिफरेंट अदारों को प्रेशराइज़ करना शुरू किया है, गवर्नमेंट निगरान को प्रेशराइज़ करना शुरू किया है कि आप जिस मकसद के लिए आए हैं अपना उस मकसद को फुलफ़िल करें। तो इसलिए एक्सपेक्टेड है कि ये इलेक्शन जो है वो जनवरी के एंड पे होने जा रहे हैं। और दूसरी इसमें मेजर वजह जो थी, मरीम नवाज़ ने मुख्तलिफ जलसों के अंदर कहा कि लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए। उनको लेवल प्लेइंग फील्ड भी किसी हद तक दे दी गई है कि जितनी पीटीआई की सीनियर लीडरशिप है उनको जो है वो साइड लाइन कर दिया गया है, और नवाज शरीफ भी वतन पाकिस्तान वापस आ गया, और ऐसा ऐसा उनके केसेस भी ख़त्म हो रहे हैं। तो केसेस उनके मोस्ट प्रॉब्ली आने वाले कुछ दिनों के अंदर, कुछ मंथ के अंदर जो है उनके केसेस ख़त्म हो जाएंगे, और उसके बाद वो भरपूर तरीके से अपनी इलेक्शन कैंपेन चला सकेंगे। तो इसी तरह से अगर पीटीआई को हम देखें कि पीटीआई किस जगह पे अपने आप को खड़ा महसूस करती है, पीटीआई किस जगह पे खड़ी है, तो पीटीआई के वोट बैंक का अंदाज़ा आप इस जगह से लगाएं कि इस तरह में पाकिस्तान पार्टी का जलसा होता है, लेकिन लोग कहते हैं कि हम इधर सिर्फ शुगल के लिए आए हैं, वोट हम पीटीआई को देंगे। अगर वो वोट पीटीआई को देते हैं तो इसी तरह से अगर आप खाली ये नहीं देखें, लाहौर के अंदर जलसे में भी आपने डिफरेंट फुटेजेस देखी होंगी कि वो लोग जो है वो जलसा तो नून लीग का अटेंड कर रहे थे, और वो मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से इकट्ठे करके लोग लाए गए थे, लेकिन उनका वो वाज़ह तौर पर वो लोग मीडिया में कह रहे थे कि हम लोग वोट जो है वो पीटीआई को देंगे। तो इससे ये ज़ाहिर होता है कि पीटीआई का वोट बैंक जो है वो काफ़ी बहुत ज़्यादा है। पीटीआई जो है वो अपनी तरफ से सीनियर लीडरशिप ना होने के बावजूद भी अगर खान साहब जेल में भी होते हैं तो वो अपनी तरफ से किसी भी कैंडिडेट को नामजद करेंगे तो वो इंशाल्लाह जीतेगा। तो
تو اسی سلسلے کے لحاظ سے جو ہے وہ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا پچھلے دنوں پیپل پارٹی نے بھی جو ہے وہ فری اینڈ فیئر الیکشن کی جو ہے وہ سپورٹ کی ہے، اور اسی طرح سے جو ہے پی ٹی آئی کے رہنماؤں کے بھی کچھ بیانات آ رہے ہیں اس سلسلے میں، جو ہے وہ اسد کیسر جو ہے وہ فضل الرحمان سے بھی ملے ہیں۔ تو خان صاحب اس چیز کے بارے میں پہلے بھی ملٹیپل ٹائم کہہ چکے ہیں کہ اگر ہمیں جو ہے وہ الیکشن کے لیے ان سیاسی پارٹیوں کے ساتھ بات چیت کرنا پڑتی ہے تو میں اس چیز کو کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے۔ اور اسی طرح سے اگر اس ولاگ کا دوسرا حصہ ہم شروع کریں، دوسرے حصے کے اندر جس طرح سے میں نے کہا کہ پرویز الہی کے متعلق اور فلسطین کے متعلق، تو پہلے ہم فلسطین کے متعلق ڈسکس کریں تو فلسطین کے بارے میں جو ہے وہ پوری دنیا کے اندر پروٹیسٹ کیے جا رہے ہیں، پوری دنیا میں احتجاجی ریلیاں نکل رہی ہیں جن کو جو ہے وہ وہاں کی گورنمنٹ کچھ نہیں کہہ رہی، وہاں جو ہے وہ ان کو سپورٹ کیا جا رہا ہے، جنرل پبلک چاہے وہ مسلم ہے چاہے نان مسلم ہے، انسانیت کے ناطے وہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، ان کے حق میں مظاہرے کر رہے ہیں کہ فلسطین کے اندر ہونے والے ظلم و بربری کو ختم کیا جائے، فلسطینیوں کے ساتھ جو پچھلے 75 سال سے ظلم جاری ہے ان کے ساتھ ظلم ختم کیا جائے اور ان کو آزادانہ رہنے کا حق دیا جائے۔ تو اسی طرح سے جو ہے وہ اسی سلسلے میں اگر آپ لوگ دیکھیں کہ پاکستان کے اندر ایک مسلم ریاست ہونے کے باوجود جس کے پاسپورٹ پہ واضح لکھا ہے کہ اسرائیل کے لیے جو ہے ویلڈ نہیں ہے، تو ادھر اگر کوئی فلسطین کے حق کے اندر مظاہرہ کرتا ہے، فلسطین کے حق میں پروٹیسٹ کرتا ہے، تو اس کے اوپر جو ہے فوراً اسے پولیس جھپکتی ہے اور جھپک کے اٹھا لیتی ہے، چاہے اس میں پنجاب ہے چاہے وہ اسلام آباد ہے، کہیں بھی اگر پولیس احتجاج کرنے والوں کو دیکھتی ہے تو انہیں پکڑنے میں دیر نہیں لگاتی، انہیں فوراً گرفتار کیا جاتا ہے۔ اسی طرح سے کل جماعت اسلامی نے ایک پروٹیسٹ ریلی نکالی جو کہ آج وہ اسلام آباد میں متوقع احتجاج کرنے جا رہے تھے، اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی، ان لوگوں نے جو ہے وہ ایک ریلی نکالی اور ریلی پہ پولیس جھپٹ پڑی، اسی متعدد ان کے کارکنوں کو گرفتار کر لیا۔ تو یہ اب صرف اور صرف مملکت خداداد پاکستان کے اندر دیکھنے کو ملے گا کہ ایک مسلمان ملک ہونے کے باوجود مسلمانوں کی سپورٹ میں نکلی ہوئی ریلی کو بھی جو برداشت نہیں کیا جاتا۔ یہ وہی حالات ہیں کہ اگر جس طرح سے پی ٹی آئی کا جھنڈا لے کے باہر نکلے تو اسے فوراً گرفتار کر لیا جاتا ہے، پی ٹی آئی والے کہیں پریس کانفرنس کرنے کا سوچیں تو انہیں فوراً گرفتار کر لیا جاتا ہے، فوراً گرفتار کر کے ان کو جو ہے وہ جیل بھیج دیا جاتا ہے کہ آپ لوگ جو ہے وہ پی ٹی آئی کا جھنڈا لے کے کیوں نکلے، آپ لوگ پی ٹی آئی کے حق میں آواز کیوں نکال رہے ہیں۔ یہ تو تھی ملک کی ایک پولیٹیکل پارٹی، اسی طرح سے جو ہے وہ فلسطین کے حق میں مظاہرے کرنے والوں کو بھی گرفتار کیا جاتا ہے، اور اس طرح سے جو ہے وہ یہ ایک احتجاج کا جو آئینی حق ہے اس سے بھی جو ہے اس عوام کو مجروح کیا جا رہا ہے کہ عوام اپنے لیے باہر نہ نکلے، عوام اپنی آواز نہ اٹھا سکے۔ اور اسی طرح سے اگر ہم ڈسکس کریں پرویز الہی کے بارے میں، تو پرویز الہی کے بارے میں جو تجزیہ ہے وہ اس طرح سے کل پرویز الہی عدالت میں پیش ہوئے، ان کے اوپر جو ہے وہ 40 لاکھ پلس کی جو ہے ان کے اوپر جو ہے وہ ڈال دیا گیا کہ ان کے گھر سے ریکوری ہوئی ہے کہ پرویز الہی نے جو ہے وہ سرکاری نوکریاں بیچی ہیں، ان کے اس کے بدلے میں جو اسے رقم ملی ہے وہ اس کے گھر سے ملی ہے۔ تو آپ لوگوں کو اس چیز سے آپ بہتر سمجھتے ہیں کہ ایک وزیر اعلیٰ ہوتے ہوئے 40 لاکھ کی کیا ویلیو ہے اس کے سامنے کہ وہ 40 لاکھ کی خاطر نوکریاں بھیجے گا پہلے۔ تو دوسرے نمبر پہ جو ہے وہ اس پرویز الہی نے روسٹرم پہ آنے کی اجازت مانگی ہے، روسٹرم پہ آنے کے بعد انہوں نے کہا کہ میں ساری رات جو ہے وہ ایف آئی اے کی تحویل میں سویا رہا ہوں، مجھے ان لوگوں نے ایک دفعہ بھی نہیں جگایا اور نہ ہی میرے گھر لے کے گئے، مجھے خود ادھر آ کے پتہ چلا کہ میرے اوپر 41 لاکھ ان لوگوں نے میرے گھر سے ریکور کر لیا ہے۔ تو یہ تو کچھ صورتحال ہیں جو لا قانونیت اس ملک میں جاری ہے، لا قانونیت کے تحت کس طرح سے ظلم ڈھائے جا رہے ہیں، صرف پریس کانفرنسز کروانے کے لیے، صرف پی ٹی آئی کے خلاف عمران خان کے خلاف بیان دلوانے کے لیے، صرف پارٹی چھڑوانے کے لیے کہ اگر کوئی کھڑا ہے خان کے ساتھ تو وہ کیوں کھڑا ہے، اس کے ساتھ ظلم و بربریت کی ساری حدیں پار کی جا رہی ہیں۔ تو یہ تو ہمارے آج کے ولاگ کے کچھ اہم امپورٹنٹ اپڈیٹس تھی جو آپ لوگوں کے ساتھ میں نے ذکر کیا، آپ لوگوں کے ساتھ میں نے ڈسکس کیا۔ تو آپ اس پہ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں، کمنٹ باکس کے اندر آ کے آپ اپنی رائے کا اظہار کریں، اور اگر آپ کو یہ ولاگ اچھا لگا ہے تو آپ چینل کو سبسکرائب کرنا، لائک کرنا اور اس ویڈیو کو شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اگر آپ اس چینل پہ نیو ہیں تو اس کو لائک اور سبسکرائب کریں کہ تاکہ آنے والے ٹائم کے اندر آپ کو مزید لیٹسٹ ولاگ جو ہیں وہ آپ کو نظر آ سکیں۔